फोकस विद तसद्दुक गिलानी के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। आज हम दो हॉट टॉपिक्स पे बात करेंगे। हिंदुस्तान ने पाकिस्तान पे इल्ज़ाम लगाया कि पाकिस्तान के 8 ड्रोन्स ने इंडिया की फ़ज़ाई हदूद की खिलाफ वर्जी की। हथियारों की सप्लाई या जासूसी की गरज से पाकिस्तान का जदीद फाइटर प्लेन JF-17 थंडर न सिर्फ पाकिस्तान का फख्र बनता जा रहा है बल्कि ज़रूरत दुनिया की बनता जा रहा है। मुख्तलिफ मुल्क इसमें बहुत ज़्यादा अपनी दिलचस्पी शो कर रहे हैं। इंडियन मीडिया भी कमाल का है, वो अभी भी ऑपरेशन सिंदूर है उसको सक्सेसफुल कहता है। दुनिया सारी उनको बता रही है कि वो सक्सेसफुल नहीं है, उसमें आप लोगों ने शिकस्त खाई है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। फोकस विद तसद्दुक गिलानी के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। आज हम दो हॉट टॉपिक्स पे बात करेंगे। एक, जो हिंदुस्तान ने पाकिस्तान पे इल्ज़ाम लगाया कि पाकिस्तान के 8 ड्रोन्स ने इंडिया की फ़ज़ाई हदूद की खिलाफ वर्जी की और वहाँ शायद हथियारों की सप्लाई या जासूसी की गरज से उनको भेजा गया। इस इल्ज़ाम में कितनी सदाकत है, इस पे बात करेंगे। और दूसरा, पाकिस्तान का जदीद फाइटर प्लेन JF-17 थंडर ना सिर्फ पाकिस्तान का फ़ख्र बनता जा रहा है बल्कि दुनिया के लिए एक बहुत ज़रूरत दुनिया की बनता जा रहा है। मुख्तलिफ मुल्क इसमें बहुत ज़्यादा अपनी दिलचस्पी शो कर रहे हैं और बहुत सारे ऑर्डर्स हैं जो इस हवाले से पाकिस्तान को मिल चुके हैं या मिलने जा रहे हैं। इस पे तफसीली गुफ्तगू करेंगे, मुख्तसर वीलॉग होगा। आपको कोशिश करेंगे कि हक़ाइक़ आपके सामने रखें और आपसे रिक्वेस्ट है कि आपने इस वीलॉग को आखिर तक देखना है। पसंद आए तो उसको लाइक और शेयर ज़रूर करें और इस यूट्यूब चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको हमारी हर नई वीडियो जैसे ही अपलोड हो आपको उसकी इत्तला मिल जाए। जी तो व्यूअर्स, पाकिस्तान का JF-17 थंडर, इसकी बात पहले करते हैं। ये पाकिस्तान और चाइना का एक जॉइंट प्रोडक्शन है और जदीद तैयार है, लाइट वेट है और इसके अंदर ईसा रेडार, लेटेस्ट एवियोनिक्स और लॉन्ग रेंज मिसाइल इंटीग्रेटेड हैं। और उन मिसाइल्स का आपने कमाल पिछले अर्से देखा ही था। कहा जाता है कि 250 किलोमीटर्स तक उनकी रेंज है, जो कि फ़ज़ा से फ़ज़ा, फ़ज़ा से ज़मीन और फ़ज़ा से समंदर के अंदर हमला करने की सलाहियत रखता है। ये जहाज़ इंडिया के साथ जो मार्कतुल हक़ और ऑपरेशन बनियानुल मरसूस के अंदर जो एक पाकिस्तान की तरफ से अपना दिफा का हक़ इस्तेमाल किया गया और इंडिया के जहाज़ गिराए गए, उस हवाले से बड़ा अहमियत का हामिल है। आपको पता है प्रेसिडेंट ट्रंप ऑलमोस्ट हर रोज़ बात करते हैं कि 8 जहाज़ गिराए गए, 7 जहाज़ तबाह हो गए, एक जो बुरी तरह से नाकारा हुआ, उसको नुकसान पहुंचा और उसके अलावा नाकाबिल तस्खीर S-400 सिस्टम, उसको निशाना बनाया गया और ये पाकिस्तान की हदूद में रह के इंडिया के अंदर इन चीज़ों को निशाना बनाया गया। और ये बहुत, दुनिया ने ऐसी जंग इससे पहले नहीं देखी, इतनी बड़ी फ़ज़ाई, इतना बड़ा फ़ज़ाई मार्का इससे पहले नहीं देखा गया। और उसके बाद ये केस स्टडी बन गया कि किस तरह से पाकिस्तान की फ़ज़ाइया ने, पाकिस्तान के एवियोनिक सिस्टम्स ने इंडिया के पूरे निज़ाम को जैम कर दिया और उनको तकरीबन अंधा कर दिया और फिर उनके बाद उनका शिकार किया, अपना दिफा किया। उसके बाद से JF-17 दुनिया की नज़रों में बड़ी अहमियत इख्तियार कर रहा है और आपको पता है कि ये, जैसे मैंने कहा कि कम कीमत है, मेंटेनेंस इसकी लो है और जो तरक्की पजीर मुल्क हैं जिनको इस वक्त बहुत ज़्यादा दिफाई ज़रूरियात जिनकी ज़्यादा हैं, लेकिन वो इतना पैसा नहीं खर्च कर सकते कि वो अमेरिकन या यूरोपियन फाइटर प्लेन्स ख़रीदें जो बहुत महंगे हैं, उनके स्पेयर पार्ट्स बड़े महंगे हैं, उनके ऊपर बहुत ज़्यादा टर्म्स एंड कंडीशंस अप्लाई होती हैं। तो ये एक बहुत अट्रैक्शन है कि एक वॉर टेस्टेड प्लेन दुनिया में एक कम कीमत में अवेलेबल है। तो इस वक्त बहुत सारे मुल्क इसमें ऑलरेडी कुछ डील्स मैच्योर हो चुकी हैं और कुछ ऑन द वे हैं। जो इस वक्त न्यूज़ हैं उसके मुताबिक पाकिस्तान खुद ऑफ कोर्स एक बड़ा फ्लीट इसका यूज़ कर रहा है, पाकिस्तान के फ़ज़ाई दिफा की रीढ़ की हड्डी की हैसियत इख्तियार कर गया JF-17 थंडर। और उसके अलावा म्यांमार, नाइजीरिया और ताजिकिस्तान से ऑलरेडी डील्स मैच्योर हो चुकी हैं और ख़बरों के मुताबिक आइंदा जो डील्स होने जा रही हैं उसमें एक अजीबो-गरीब डील जो है वो पाकिस्तान और सऊदी अरेबिया के बीच में है कि जो लोन था उसको कॉम्पनसेट करने के लिए JF-17 थंडर्स सऊदी अरेबिया को ऑफ़र किए गए और सऊदी अरेबिया शायद $4 बिलियन या उससे ज़्यादा का असला और
یہ GF-17 تھنڈر خریدے گا. سوڈان کے حوالے سے بھی کچھ خبریں ہیں کہ یہ اگر سعودی عربیہ کی اپنے فلیٹ میں نہیں ہوں گی تو کہاں جائیں گی. بٹ یہ ڈیل اس وقت بہت زیادہ زبان زد عام ہے. اس کے علاوہ آذربائیجان ہے، عراق ہے، لیبیا ہے، ارجنٹینا ہے، بولیویا ہے. ان ملکوں کے نام لیے جا رہے ہیں کہ ان ملکوں کے ساتھ پاکستان کی بات چیت چل رہی ہے، اور یہ ملک بہت زیادہ انٹرسٹڈ ہیں GF-17 کو خریدنے میں، کیونکہ GF-17 بہت سستا ہے رافیل کے اور باقی جہازوں کے مقابلے میں، جو دنیا کے ٹاپ پلینز سمجھے جاتے ہیں. لیکن GF-17 نے اور پاکستان کی فضائیہ نے ان جہازوں کا نہ صرف مقابلہ کیا بلکہ ان کے مقابلے میں بہت شاندار فتح حاصل کی. حالیہ مشقوں میں بھی GF-17 جو ہے وہ بہت زیادہ اس کی بڑی زبردست پرفارمنس رہی ہے، اور اس کو کہتے ہیں افورڈیبل فائٹر، جس کو ملک افورڈ کر سکتے ہیں. اور بھارت یا انڈیا کے جو مہنگے فائٹر پروگرامز ہیں اس سے اس کا موازنہ کیا جائے تو انڈیا اپنے پیسے ضائع کر رہا ہے اور اپنی فضائیہ کا بیڑا غرق کر رہا ہے. تو اس حوالے سے GF-17 بہت اہمیت کا حامل ہے. آگے کس قسم کی ڈیلز ہوتی ہیں، کل BBC نے اس حوالے سے بات کی، منسٹر آف ڈیفنس پروڈکشن سے، انہوں نے بھی اس حوالے سے کہا کہ ملکوں کے نام نہیں بتائے جا سکتے، لیکن ان سے بات چیت چل رہی ہے، اور وہ بات چیت ظاہر ہے اس میں وقت لگ سکتا ہے. تو یہ ایک بڑی امپورٹنٹ چیز ہے، اور پاکستان کے لیے ایک اللہ تعالیٰ نے بڑا ایک فخر کا مقام بنایا ہے. اس کے علاوہ جو ابھی اہم بات ہم کر رہے تھے، وہ انڈیا کی طرف سے بار بار مختلف الزامات لگائے جا رہے ہیں. اسے کہتے ہیں ایک کہ انڈیا مسلسل پاکستان پہ کوئی نہ کوئی الزام لگاتا ہے. سائیکولوجیکل وارفیئر کی بات آپ کر لیں، یعنی ابھی انہوں نے کہا کہ جی پاکستان کے 8 ڈرونز نے انڈین جو فضائی حدود ہیں ان کی خلاف ورزی کی، اور شاید جاسوسی کی غرض سے یا اسلحے کی ترسیل کے لیے یا سیکیورٹی پریشر انسرٹ کرنے کے لیے انڈیا پہ ان ڈرونز کو بھیجا گیا. اور یہ جو ڈرونز ہیں ان کے حوالے سے انڈیا کے پاس کوئی شواہد نہیں ہیں. پاکستان نے اس حوالے سے بڑی اہم جواب، ابھی تک ان کا پراپر رسپانس تو نہیں آیا، لیکن اب جو جواب آیا ہے وہ یہ ہے کہ اگر آپ کے پاس کوئی کریڈیبل پروفس ہیں تو وہ سامنے لے کے آئیں. لیکن انڈیا کے حوالے سے یہ بات کی جاتی ہے کہ یہ روایتی جنگ اب نہیں لڑ رہی، یہ ہائیبرڈ وارفیئر ہے، اور اس میں ڈرونز، سائیکولوجیکل پریشر، میڈیا کو استعمال کر کے ایک بیانیہ بنایا جاتا ہے، اور اس میں حقائق انڈیا کی طرف سے نہیں ہوتے. انڈین میڈیا بھی کمال کا ہے، وہ ابھی بھی جو اپنا آپریشن سندور ہے اس کو سکسیسفل کہتا ہے. دنیا ساری ان کو بتا رہی ہے کہ وہ سکسیسفل نہیں ہے، اس میں آپ لوگوں نے شکست کھائی ہے. لیکن انڈین میڈیا اس بات پہ تلا ہوا ہے کہ وہ کس طرح اس کو ایک مثبت اور کامیاب دکھائے. اور میرا خیال ہے وہ کہتے ہیں نا کہ الیکشنز جیتنا شاید میڈیا کا مقصد ہے، اپنی عوام کو بے وقوف بنانا انڈین میڈیا کا مقصد ہے، اور ان کی کریڈیبلٹی ایون زیرو ہو چکی ہے، لیکن اس کے باوجود وہ اس سے لیسن لرن نہیں کر رہے. حالانکہ صحافت اور صحافیوں کا کام ہے کہ کریڈیبل انفارمیشن دنیا تک پہنچائیں تاکہ لوگ ان پہ ٹرسٹ کریں. لیکن انڈیا اس بات پہ مصر ہے کہ وہ مسلسل اس طرح کی باتیں کرے گا کہ جس سے ایک سائیکولوجیکل وارفیئر یا ایک بیانیہ بنایا جائے جو جھوٹ کے بنا پہ، اور بار بار جھوٹ بولنے سے شاید دنیا اس کو سچ سمجھ لے. لیکن اس دفعہ لگتا ہے کہ انڈیا کو ان محاذوں پہ بھی شکست ہوئی ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. ایک بات طے ہے کہ انڈیا اور پاکستان دونوں کو یہ سمجھنا چاہیے کہ لڑائی میں کچھ نہیں رکھا، جنگوں سے کوئی مسئلہ حل نہیں ہوتا. آپس میں ایک دوسرے کو سپیس دیں، آپ بھی ترقی کریں، پاکستان کو بھی ترقی کرنے دیں. اور یہ جو میں بار بار یہ کہتا ہوں کہ یہ خطہ بہت بڑی جینون کنزیومر مارکیٹ ہے، اس کے اندر اتنے وسائل ہیں، مین پاور ہے، انٹیلیجنس ہے، جینون کنزیومر مارکیٹ ہے. یہ خطہ دنیا کا بہترین خطہ بن سکتا ہے، لیکن اگر اس میں انڈین جنگی جنون کو اور مودی کے جنگی جنون کو کم کیا جائے. اس دعا کے ساتھ کہ اللہ آپ سب کو آسانیاں دے. آپ سے پھر ریکویسٹ ہے کہ آپ سارے ویلاگ کو ضرور دیکھیے گا، لائک اور شیئر کیجیے گا، اور اس یوٹیوب چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا، اور بیل آئیکن کو پریس کیجیے گا. آپ کا بہت شکریہ.